बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 7 दिसंबर है, साल 2020। अंसारुल इस्लाम के खिलाफ हुकूमती कार्रवाई का ऐलान और फजल रहमान की चीखें निकलना शुरू हो चुकी हैं। जाली बैंक अकाउंट्स के सिलसिले में आसिफ जरदारी ने आज एक ड्रामेबाजी की है। 13 दिसंबर के जलसे के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक दरखास्त पर समाअत हुई है, उस पर भी आज वीडियो में हम बात करेंगे। जब कोविड 19 नया पाकिस्तान के अंदर दाखिल हुआ तो उस वक्त आपको याद होगा कि हुकूमत की अपनी एक हिकमत अमली है कि हमने कारोबार भी बंद नहीं करने और इस पूरे सिलसिले को हमने आगे चलाना है, ताकि पाकिस्तान इसका मुतहम्मल नहीं हो सकता कि हर घर तक हम खाना फराम कर सकें। और जो दिहाड़ीदार लोग हैं वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट होंगे, और छोटे कारोबारी दुकानदार वो तबका भी बहुत इफेक्ट होता है। और ख़ास तौर पर जो किसान है उसके अंदर बिल्कुल नागा नहीं हो सकता, हालात जिस तरह भी हों, जिन्होंने मवेशी पाले हों, बाहर फसलें हों, पानी देना हो। तो इन हालात को मद्देनजर रख के हुकूमत ने फैसला किया था कि आप एहतियाती तदाबीर अख्तियार कीजिए और उसके साथ ही अपने काम भी जारी रखिए। लेकिन उस वक्त चूंकि एक पैराशूटर शहबाज शरीफ लंदन से फ्लाई करके पाकिस्तान पहुंचा था, और वो समझ रहा था कि चूंकि उसका तजर्बा बहुत ज्यादा है इन कामों के अंदर, और वो ये इमरान खान नाकाम होने वाला है और वो बताएगा कि वो एक अफलातून और फलासफर है बड़ा, और बड़ी साइंस पर उसकी ग्रिप है, तो वो बहरहाल ऐसा नहीं हो सका। और दूसरी तरफ सिंध हुकूमत ने फुल उस पर सियासत की, और उन्होंने सियासत इस तरह की, बिलावल कहता है ये वजीर आजम को कुछ पता ही नहीं है, फौरन लॉकडाउन कीजिए, आप कर्फ्यू नाफज कीजिए, जो भी हो सकता है। और वो वजीर आला सिंध मुराद अली शाह जो बिलावल का लगाया हुआ है और आसिफ जरदारी का, वो तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर आपको रोते रोने की अदाकारी उसने कर दी। उसने कहा कि ये वफाकी हुकूमत जो है इसको बिल्कुल ख्याल ही नहीं है इंसानी जानों का, कारोबार ज्यादा आम है या इंसानी जानें आम है, ये सवाल उठाया गया था। और उस वक्त वजीफा खोर सहाफियों की एक बड़ी फौज उनको बड़ा अप्रिशिएट कर रही थी और हुकूमत की मुखालफत कर रही थी। और मैं सलीम साफी, हामिद मीर और सब के, अगर पिछले आप उस दौर के ट्वीट्स देखें तो आपको बड़ी गर्मजोशी नजर आएगी और हुकूमत के खिलाफ एक तनकीद का भरपूर महाद नजर आएगा। लेकिन आज देख लीजिए, वही अपोजिशन की सारी जमातें इस मुल्क के अंदर इंसानी जानों की हलाकत के लिए सरगर्म अमल है, लेकिन थोड़ा बहुत बात करते हैं। लेकिन इस इशू को कोई मीडिया एंकर उस तरीके से हाईलाइट नहीं कर रहा, उतनी तनकीद नहीं कर रहा जितनी उसको करनी चाहिए। और क्यों कि बुग़्ज़ इमरान के अंदर भरे हुए लोग इंसानी जानों से बेशक खेल लें, लेकिन उनको कोई परवाह नहीं है और वो इस तरह की चीजें करते हैं। अब यहां पर लाहौर हाई कोर्ट के अंदर दरखास्त दी गई, इससे कबल आपको इल्म है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी दरखास्त दी गई, और उन्होंने कहा कि ये एग्जीक्यूटिव का काम है, वो अपना काम सर अंजाम दे, और जो एनसीओसी का फैसला है उस पर अमल दरामद होना चाहिए। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जुडिशियल एक्टिविज्म की तरफ से दरखास्त दायर की गई है, और उस पर आज जो है वो नोटिस जारी किए गए हैं डिप्टी कमिश्नर लाहौर को, और दीगर कुछ लोगों को नोटिस मुतलका और अफराद को दिए गए। और जस्टिस साजिद महमूद सेठी उनकी अदालत के अंदर ये दरखास्त दायर हुई है। अब उसके अंदर ये इस्तदा की गई है कि जो इस वक्त कोरोना की सूरत हाल है वो बहुत ज्यादा, जो इज्तिमात होंगे वो बड़ा नुकसान करेंगे, और हमारे पास इतनी हेल्थ की फैसिलिटीज है नहीं, और वही फैसिलिटीज हैं जो पिछली हुकूमतें दे कर गई हैं। और उनको इल्म है नून लीग पीपल्स पार्टी के दौर के अंदर कितना हेल्थ सेक्टर में काम किया गया है, और पाकिस्तान के इस वक्त कितने वसाइल हैं, क्या मुश्किलात हैं, किस तरह पाकिस्तान की मईशत डामाडोल है। इन हालात के अंदर जो है मजीद लोगों की जानों से खेलना ये बहुत खतरनाक होगा, और लाहौर हाई कोर्ट को इस इज्तिमा पर पाबंदी लगानी चाहिए। अब इस हवाले से कल तक ये समाअत मुलतवी की गई है, नोटिस जारी करके मुतलका लोगों को बुलाया गया है कि आप अगर अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखें, और उस पर लाहौर हाई कोर्ट को चाहिए कि वो इंसानी जान की अजमत जो है उसको देखते हुए आम फैसला करे। अब दूसरी बड़ी आम चीज ये है, जाली बैंक अकाउंट्स केस आपको इल्म है आसिफ जरदारी का बड़ा मारूफ है, बाकी ठट्टा वाटर सप्लाई, पार्क लैंड रेफरेंस, बाकी रेफरेंसेस भी हैं, तोशा खाना रेफरेंस समेत। लेकिन इसके अंदर जो है इसके कई बच्चे हैं, यानी ये मदर केस है, मेगा मनी लॉन्ड्रिंग का केस है जाली बैंक अकाउंट्स का, और उसके आगे एक नया 8 अरब मशकूक ट्रांजैक्शन है, उस हवाले से अलहदा जिमनी रेफरेंस नैब ने बनाया। चेयरमैन नैब ने आसिफ जरदारी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए, यानी दस्तखत कर दी। उसके बाद आसिफ जरदारी ने इस्लामाबाद हाईकोर्ट से अबूरी जमानत ले ली, और अबूरी जमानत लेने के बाद चूंकि पहले ऑलरेडी जो उनके केसेस थे उसके अंदर तिब्बी बुनियाद पर आसिफ जरदारी जमानत ले चुके हैं, तो वो वहां पर कराची चले गए। और जब उन्होंने फजल रहमान और दूसरों से मिलना था तो वो आपने बिलावल हाउस आ गए, मिले। अभी बख्तावर की मंगनी के अंदर आपने देखा वो किस तरह आराम सुकून से बैठकर आ रहे थे, और जो ही उनको अदालत से बुलावा आता है और समझते हैं कि अब वो पकड़े जाएंगे, तो उसके बाद वो वेंटिलेटर पर या तो होते हैं
اور یا ایک وہیل چیئر پر جو ہے وہ چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب آج بھی یہی ڈرامہ کیا گیا، کل اس ضمانت کی درخواست جو ہے ان کی زہر ہے مسترد ہو جانی ہے۔ عبوری ضمانت جو ہے یہ زیادہ عرصہ نہیں چلتی، بہرحال یہ ہماری معزز عدلیہ ہے اور یہ بڑے سیاستدان نرم و نازک ہے جن کی ایک سال 10 مہینے بھی عبوری ضمانتیں چلتے رہتے ہیں، ورنہ جو لوور کورٹس ہوتی ہیں ان کے اندر اگر آپ پریکٹس دیکھیں تو 1-2 پیشیوں کے بعد یہ اڑ جاتی ہے۔ بہرحال یہاں پر آصف زرداری کی چونکہ وارنٹ گرفتاری جاری ہے، انہوں نے گرفتار ہونا ہے، تو اب انہوں نے آج ایک جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر درخواست بھیجی ہے کہ مجھے حاضری سے استثناء دیں، میں تو ہاسپٹل کے اندر داخل ہوں اور میری حالت بڑی خراب ہے۔ اور درخواست کے اندر جو وکیل ہے انہوں نے لکھا کہ جناب ان کی حالت بہت زیادہ خطرناک ہے، وہ بہت ہی سخت بیمار ہیں اور ہاسپٹل کے اندر ایڈمٹ ہے، ان حالات کے اندر وہ عدالت کے اندر پیش نہیں ہو سکتے، لہذا آپ جو ہے وہ حاضری سے استثناء دے دیں۔ جب حاضری سے استثناء ملے گا تو ظاہر ہے کوئی ڈیٹ آگے چلی جائے گی، اور یہ وہ ڈرامے بازی ہے جو ہر سیاستدان جو پہلے آپ دیکھیے شہباز شریف کو اسلام آباد جا رہے ہیں، جی جلدی کریں، عدالت سے کہہ رہے ہیں کہ میں نے پہنچنا ہے، وہاں میٹنگ ہے، وہاں تقریریں بھی ہو رہی ہیں، چل پھر بھی رہے ہیں، جو ہی ان کو پکڑتے ہیں اس کے بعد ان کی کمر کو تکلیف، ان کی باقی بیماریاں ساری ہوتی ہیں، اور پھر ہاسپٹلز کے اندر ان کے لیے علیحدہ VIP جگہ رکھی ہوتی ہے جہاں پر یہ موج مستی کرتے ہیں، لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں، اور یہ ایک کھیل تماشا میں سمجھتا ہوں اگر اس احتساب کے ادارے مخلص ہیں تو ان کو یہ دیکھنا چاہیے، اور یہ ڈرامے بازی کا حکومت کو بھی دیکھنا چاہیے اور باقی اداروں کو بھی یہ بند ہونا چاہیے۔ بہرحال یہ آج ایک نئی انہوں نے ڈرامے بازی پہلے کی طرح کی ہے، اور اب ان کو جو ہے وہ حاضری سے استثناء مل جائے گا کل۔ اور دوسری بڑی عام بات یہ ہے کہ فضل الرحمان کی ایک آپ نے دیکھا انصار الاسلام کے نام سے عام آرگنائزیشن ہے جو باوردی ہیں، باقاعدہ وہ رینکس جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں، جس طرح آپ میجر، بریگیڈیئر یا اس طرح کے نام لیتے ہیں، باقاعدہ انہوں نے اس طرح کے ٹائٹل اور نام رکھے ہوئے ہیں۔ اور ہم نے دیکھا ایک دفعہ فضل الرحمان پچھلی مرتبہ جب ان کا آزادی مارچ کے نام سے ایک دھرنا ہوا تو اس سے قبل جب وہاں سے وہ نکلنے لگے تو انہوں نے باقاعدہ ان کو سلامی دی تھی جو ایک فوج کا طریقہ کار ہوتا ہے۔ اس حوالے سے وفاقی حکومت نے نوٹس لیا، وفاقی وزیر داخلہ بریگیڈیئر ریٹائر اعجاز احمد جو ہے انہوں نے آج ایک مراسلہ صوبائی حکومتوں کو جاری کیا ہے کہ یہ اس طرح کا کوئی بھی جو پاک فوج اور سیکورٹی ایجنسی سے مماثلت رکھتی ہو، کوئی بھی رضاکار ملیشیا، تو اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور یہ خلاف قانون ہے۔ اور آئین کے آرٹیکل انہوں نے بتایا 256 کی خلاف ورزی اور نیشنل ایکشن پلان کے نقطہ نمبر 3 کی بھی خلاف ورزی ہے، لہذا چونکہ فضل الرحمان نے یہ انصار الاسلام کے نام سے اس طرح کی آرگنائزیشن بنائی ہوئی ہے، لہذا تمام صوبائی حکومتیں ان کے خلاف کارروائی کریں، اور کوئی بھی اس طرح کی آرگنائزیشن پاکستان کے اندر اچھی نہیں ہے، اور بیرونی دنیا کے اندر بھی پاکستان کی بدنامی ہوتی ہے۔ لیکن میں ایک کام پہ بڑا حیران ہوتا ہوں، جب بھی آپ کے خلاف کوئی احتجاج ہونے لگتا ہے آپ اس وقت آپ کو کارروائیاں یاد آتی ہیں حکومت کو بھی، اور اس وجہ سے سارا معاملہ متنازع ہو جاتا ہے۔ جب پہلے انہوں نے مارچ کیا آپ نے یہ دیکھا، اس وقت جو ہے وہ کارروائی میرا خیال ہے کرنی چاہیے تھی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ جو وزیر داخلہ ہیں وہ میرا نہیں خیال کہ کوئی افیکٹولی اپنی وزارت کے لیے کام کر رہے ہیں، بس اللہ توکل ہی وہ چل رہے ہیں۔ تو یہاں پر ایکشن کا بہرحال انہوں نے اعلان کیا ہے، اور مولانا جو ہیں وہ وہی دستہ ہے جن سے انہوں نے سلامی لی۔ اب فضل الرحمان جو ہے ان کو بڑی پریشانی لاحق ہو گئی، چونکہ یہ جو ملیشیا ہے جس کو ملیشیا کا نام وزیر داخلہ نے دیا ہے، اور وہ مقصد یہ جنہوں نے آزادی مارچ کو کور کیا، ہمارے دوست صحافی مغیث علی ہوں، عمر انعام ہوں، محمد ضمیر ہوں، بہت سارے دوست جو گئے وہاں پر جنہوں نے اس کو کور کرنے کی کوشش کی تھی، تو وہاں پر ان کو روک دیا گیا تھا، یعنی جو بندہ بھی ان کے حق میں بات کرتا اس کو اجازت ہوتی، ورنہ ڈنڈا فورس جو ہے وہاں پر موجود ہوتی، اور وہ اس طرح کا تاثر دیتے تھے کہ اگر آپ نے مخالفت میں بات کی تو آپ کو جو ہے وہ یہاں سے خیر خیریت سے آپ نہیں جا سکیں گے۔ اس لیے ہم نے دیکھا کہ کئی اینکر وہاں پر سچ بولنا چاہتے تھے، لیکن مجمع کے اندر کھڑے ہو کر جہاں کوریج ہو رہی ہوتی ہے وہاں وہ ایسا سچ نہیں بول سکے، اور یہ بات ہر ایک نے بتائی۔ اور یہاں پر جو ہے یہ پوری ایک غنڈہ گر فورس ہے۔ آپ فضل الرحمان کا آپ جواب دیکھیے، وہ کہتے ہیں جناب یہ جو ڈنڈا ہوتا ہے یہ ہمارے چونکہ ڈنڈا فورس ہے اور رضاکار ہیں، الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ ہیں، ہماری جمعیت علماء اسلام کا یہ ایک ذیلی ونگ ہے، پرامن ہے، اور یہ اپنی ایک منظم طریقے سے آرگنائزیشن ہے، تو لہذا اس کے حوالے سے جو ہے وہ اس طرح کی بات کرنا حکومت غلط کر رہی ہے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس ڈنڈے ہوتے ہیں، اور ڈنڈے کے لیے نہ کوئی لائسنس ہوتا ہے اور نہ کوئی اور ڈاکومنٹس چاہیے ہوتے ہیں، تو یہ حکومت انتقامی کارروائی کا نشانہ بنا رہی ہے اور ہم یہ نہیں ہونے دیں گے۔ حالانکہ یہ وہ لوگ ہیں
जब नैब ने, आप देखें ना, खुद आप उनको गुंडा तो साबित कर रहे हैं, जब नैब ने हमला कर यानी नोटिस भेजे आपको तहकीकात के लिए, तो आपने कहा कि मैं अपने 10 लाख कारकुनों के साथ आऊंगा, ये आपने धमकी दी। और फिर साथ ही एक आपके सूबाई उमरा का इजलास हुआ पेशावर के अंदर, उन्होंने कहा जी हमारे जो 10,000 ये जो अस्करी विंग जिसको नाम दिया गया है, और या रजाकार आप जो भी नाम वो देते हैं, तो अब ये अंसारुल इस्लाम के 10,000 कारकुनान ये नैब ऑफिस का घेराव करेंगे और वहां पर आएंगे। तो इस तरह एक पूरा जो है वो जंगो जदल का माहौल बनाने की आपने खुद जो है ये बताया कि अंसारुल इस्लाम हमारा इसी काम के लिए है कि हमने घेराव करना हो, किसी की मार कुटाई करनी हो, या इस तरह की वहशत और दहशत फैलानी हो, तो फिर उसके लिए ये होता है। और ये सूबाई आपकी कैबिनेट ने बाकायदा ये प्रेस रिलीज के अंदर ये सारी चीजें जिक्र की थी। तो अब फजल रहमान के इस अगर अंसारुल इस्लाम के खिलाफ कार्रवाई होती है तो ये मैं समझता हूं एक अच्छी अचीवमेंट है। लेकिन अगर पहले की तरह सिर्फ नारेबाजी है तो ये मेरा ख्याल है फिर हुकूमत को अनाउंसमेंट नहीं करनी चाहिए, वज़रा को एहतियात करनी चाहिए। जो काम आप नहीं कर सकते उसके हवाले से मत लोगों को बताइए, पहले अनाउंसमेंट करें, बाद में इंप्लीमेंट ना हो तो ये हुकूमत के लिए मजीद जो है वो सुनकी का बायस होता है। अपने मेजबान साजिद गुंजर को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।